I'm your English teacher. Welcome to your new class of English A. I will learn the new lesson, class 5, unit number 11. Unit name is Festivals in Pakistan. फेस्टिवल मीन्स त्यौहार इन में पाकिस्तान. पाकिस्तान में जितने भी त्यौहार हैं ना, हम इस लेसन के अंदर वो सारे के सारे स्टडी करेंगे, वो सारे के सारे पढ़ेंगे और उनके बारे में मालूमात हासिल करेंगे. ठीक है. जो फेस्टिवल्स हैं ना, उनकी दो कैटेगरीज होती हैं, यानी दो किस्म के होते हैं. एक होते हैं मजहबी त्यौहार और दूसरे होते हैं सकाफती त्यौहार, जो हर इलाके और हर मुल्क में अलग अलग होते हैं. अच्छा, और मजहबी त्यौहार कौन से हैं? इनमें 3 किस्म के त्यौहार शामिल हैं. एक है ईद उल फितर, दूसरा ईद उल अज़हा और तीसरा है शब बारात. आपको पता है ईद उल फितर हम कब मनाते हैं? जब रमज़ान का महीना ख़त्म हो जाता है तो हम इस खुशी में कि हमने रोज़े रखे हैं, अल्लाह ताला की ख़ास इबादत की है, मुत्तकी तकवा का मकाम हासिल करने और अल्लाह को राज़ी करने के लिए हम ईद उल फितर मनाते हैं. और इस खुशी में हम लोग सदका फ़ितर भी अदा करते हैं ईद उल फितर की नमाज़ अदा करने से पहले. ठीक है. दूसरा त्यौहार है ईद उल अज़हा. ईद उल अज़हा हम कब मनाते हैं? इसलिए मनाते हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे, अल्लाह ने उनको आजमाइश में डाला था. उन्होंने अल्लाह की खातिर अपने बेटे हज़रत इस्माइल की कुर्बानी दी थी. उनकी याद मनाने के लिए हम लोग हर साल इस्लामी महीने ज़िलहज में 10 तारीख को ईद उल अज़हा मनाते हैं. ठीक है. उनकी याद ताज़ा करने के लिए, ताकि अल्लाह और इस 10 ज़िलहज का एक और बड़ा ज़रूरी काम होता है. कौन सा काम? उस दिन हज होता है. और कहाँ पे होता है? खाना काबा में, अल्लाह ताला के घर के अंदर. ठीक है. और हज आपको पता है इस्लाम का अहम रुकन है, हर मुसलमान पे फ़र्ज़ है, ज़िंदगी में एक बार लाजमी हज करना होता है हमने. वो हम कब करते हैं? ईद उल अज़हा के मौका पर. ठीक है. तीसरा त्यौहार है शब बारात. शब बारात हम कब मनाते हैं? शबान, इस्लामी महीने शबान में 15 तारीख को हम लोग ये मनाते हैं शब बारात. उस दिन क्या ख़ास काम होता है? उस दिन ये होता है कि हम लोग रोज़े रखते हैं, अल्लाह ताला की ख़ास इबादत करते हैं उस रात को, 15 शबान को, और अगले दिन हम रोज़ा रखते हैं. ये हमारे नबी की सुन्नत है. उनकी सुन्नत पूरी करने के लिए हम तमाम मुसलमान हर शबान को, 15 शबान को रोज़ा इबादत भी करते हैं और अगले दिन रोज़ा भी रखते हैं. ठीक है. इस दिन अक्सर लोग मीठे खाने बना के उनको बांटते भी हैं इस खुशी में. और दूसरे त्यौहार है सकाफती त्यौहार. सकाफती त्यौहार में कौन कौन से शामिल है? इंडिपेंडेंस डे. आपको पता है इंडिपेंडेंस डे कब मनाया जाता है? हर साल हम 14 अगस्त 1947 को इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं. ये वो दिन है जिस दिन पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, यानी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान उस दिन पाकिस्तान को आज़ादी मिली थी हिंदुस्तान से. और पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान के बानी बने थे उस दिन. अगला है डिफेंस डे. डिफेंस डे कहते हैं, ये हम लोग 6 सितंबर को मनाते हैं. और ये वो दिन होता है जब पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग हुई थी बॉर्डर पे. और 1965 की जंग में जब मुसलमानों ने हिंदुओं को शिकस्त दे के अपने बॉर्डर को इंडिया से छुड़वाया था, आज़ाद करवाया था. ठीक है. और दूसरा है यौम तकबीर. यौम तकबीर वो दिन होता है जिस दिन जो हमारा पाकिस्तान एटमी कुव्वत बना था, उस दिन मुसलमानों को एटमी कुव्वत बनने का एजाज़ हासिल हुआ था. ठीक है. तीसरा है प्रोविंशियल फेस्टिवल्स. ये वो छोटे छोटे फेस्टिवल्स होते हैं जो हर इलाके में फ़र्क होते हैं. जैसे पोलो फेस्टिवल्स, ये एक ख़ास किस्म की गेम होती है जो हर इलाके में अलग अलग खेली जाती है. अमूमन जो होते हैं ना सिंधी इलाके में और बलूचिस्तान के इलाकों में ये खेली जाती है. इसके अलावा उर्सिस कहते हैं, ये हर साल मुख्तलिफ़ तारीखों में उर्स मनाए जाते हैं मुख्तलिफ़ कामों के साथ. ठीक है. नाउ आई विल स्टार्ट द लेसन ऑफ इंग्लिश ए, फेस्टिवल्स इन पाकिस्तान. आई विल स्टार्ट द रीडिंग फर्स्ट. सेलिब्रेशन ऑफ एनी इवेंट इज़ कॉल्ड फेस्टिवल. किसी भी मौके को मनाने को त्यौहार कहते हैं. किसी भी वाक़े को मनाने को त्यौहार कहते हैं. फेस्टिवल मीन्स त्यौहार, कॉल्ड कहना, इवेंट मौके, और एनी कोई भी, सेलिब्रेशन तकरीब या मनाने को कहते हैं. ठीक है. किसी भी मौके को मनाने को त्यौहार कहा जाता है. देयर आर डिफरेंट फेस्टिवल इन डिफरेंट कंट्रीज़ एंड डिफरेंट रिलीजन्स. मुख्तलिफ़ मुल्कों और मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ त्यौहार होते हैं. ठीक है. देयर आर होते हैं डिफरेंट फेस्टिवल, मुख्तलिफ़ त्यौहार इन डिफरेंट कंट्रीज़ एंड डिफरेंट रिलीजन्स. डिफरेंट कंट्रीज़, मुख्तलिफ़ ममालिक, एंड और डिफरेंट रिलीजन्स, और मुख्तलिफ़ मज़हबों में, मुख्तलिफ़ ममालिक और मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में मुख्तलिफ़ त्यौहार होते हैं.
These festivals reflect the culture and civilization of a country or region. یہ تہوار ایک ملک اور علاقے کی ثقافت اور تہذیب کی عکاسی کرتے ہیں. ریفلیکٹ مین عکاسی کرنا, کلچر کہتے ہیں ثقافت کو, اور سویلائزیشن کہتے ہیں تہذیب کو, کنٹری ملک کو کہتے ہیں, اور ریجن کہتے ہیں علاقے کو. ٹھیک ہے. ان پاکستان ویریس فیسٹیولز آر سیلیبریٹڈ تھرو آؤٹ دا ایئر. پاکستان میں مختلف فیسٹیولز کہتے ہیں تہوار کو. پاکستان میں مختلف تہوار پورا سال منائے جاتے ہیں. پاکستان میں مختلف تہوار تھرو آؤٹ دا ایئر کہتے ہیں پورے سال میں, سال بھر میں پاکستان میں مختلف تہوار آر سیلیبریٹڈ منائے جاتے ہیں. سم آر سیلیبریٹڈ اراؤنڈ دا کنٹری اینڈ سم ایٹ پروونشیل لیول اینڈ سم ان پرٹیکولر ایریاز. سم مینس کچھ, آر ہیں سیلیبریٹڈ منائے جاتے ہیں, کچھ منائے جاتے ہیں اراؤنڈ دا کنٹری ملک بھر میں, سم ایٹ اور کچھ ایٹ پروونشیل لیول اور کچھ صوبائی سطح پر. پروونشیل کہتے ہیں صوبائی لیول سطح, اور کچھ صوبائی سطح پر, اینڈ سم اور کچھ ان پرٹیکولر ایریاز خاص علاقوں میں. پارٹیکولر مینس خاص, ایریاز مین علاقوں میں. ریلیجن پلیز اے اسپیشل رول ان دا مسلم کلچر. ریلیجن کہتے ہیں مذہب کو, اور مسلم کلچر مسلم ثقافت. ٹھیک ہے. اسپیشل کہتے ہیں خاص, رول مین کردار. مسلم ثقافت میں مذہب ایک خاص کردار ادا کرتا ہے. پلیز مین ادا کرنا, اسپیشل خاص, رول مین کردار. ٹھیک ہے. مسلم ثقافت میں مذہب ایک خاص کردار ادا کرتا ہے. مسلمس بلیو ان دا وننس آف اللہ المائٹی. وننس کہتے ہیں وحدانیت کو. مسلمس بلیو, مسلمان اللہ کی وحدانیت پر یقین رکھتے ہیں. بلیو کہتے ہیں یقین کو, اور وننس کہتے ہیں وحدانیت کو. یعنی ہم ایک اللہ پر یقین کرتے ہیں نا, تو اللہ کی جو وحدانیت, ایک اللہ پر یقین کرنے کو کہتے ہیں اللہ کی وحدانیت. ٹھیک ہے. دے ریمبر ہم آن ایوری ایونٹ آف لائف. ریمبر مینس یاد رکھنا. ہم جو ہے نا, آپ کو دیکھیں اس کا ایچ بڑا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے ظاہر کر رہا ہے, اس کو مخاطب کرنے کے لیے یا اس کو ظاہر کرنے کے لیے انہیں ایچ بڑا لکھا ہوا ہے. وہ زندگی کے ہر موقع پر اسے یاد کرتے ہیں. اسے کس کو, یعنی اللہ کو یاد کرتے ہیں. ریممبر مین یاد کرنا, ایوری ہر ایونٹ موقع پر آف لائف زندگی کے, وہ زندگی کے ہر موقع پر اسے اللہ کو یاد کرتے ہیں. دے آلسو تھینکس, وہ بھی شکر گزار ہوتے ہیں اللہ المائٹی, اللہ تعالیٰ کے, فار ہیز بلیسنگ, اس کی نعمتوں کے لیے. وہ اللہ تعالیٰ کے اور اس کی نعمتوں کے لیے شکر گزار ہوتے ہیں. سم آف دا ریلیجس فیسٹیولس آف دا مسلمس آر عید الفطر, عید الاضحیٰ اینڈ شب برات. کچھ مذاہب عید الفطر, عید الاضحیٰ اور شب برات کچھ مسلمانوں کے کچھ مذہبی تہوار ہیں. ٹھیک ہے. ادھر آپ کو میں نے بتایا تھا نا ریلیجس فیسٹیول کون کون سے ہوتے ہیں. اب ہم اس کی ڈیٹیل پڑھیں گے, یعنی اس کی تفصیل پڑھیں گے. عید الفطر از سیلیبریٹڈ تھرو آؤٹ دا کنٹری ود گریٹ ریلیجیس اسپرٹ. عید الفطر سیلیبریٹڈ منائی جاتی ہے تھرو آؤٹ دا کنٹری, ملک بھر میں, ود گریٹ نہایت ریلیجیس مذہبی اسپرٹ, جذبے کے ساتھ. عید الفطر ملک بھر میں نہایت مذہبی جذبے کے ساتھ منائی جاتی ہے. This Eid is celebrated on the first day of Shawwal after the end of holy month of Ramadan. This Eid, یہ عید is celebrated منائی جاتی ہے on first day, پہلے دن of شوال کے, after the end of the holy month of Ramadan, رمضان کے مقدس مہینے کے اختتام کے بعد یہ عید شوال کے پہلے دن منائی جاتی ہے. ٹھیک ہے. شوال آپ کو پتہ ہے اسلامی مہینے کا نام ہے, اور یہ شوال کے مہینے میں ہم لوگ عید الفطر مناتے ہیں یکم شوال کو, تو اسی کا ذکر ہو رہا ہے. سیلیبریٹڈ منائی جاتی ہے. اٹ از اے 3 day سیلیبریشن, یہ 3 دن کا یہ 3 روزہ جشن ہے. سیلیبریٹڈ منانے کو بھی کہتے ہیں اور جشن کو بھی کہتے ہیں. یہ 3 روزہ جشن ہے ڈیورنگ وچ, جس کے دوران فیملی اینڈ فرینڈس گیدر ٹوگیدر, دوست اور خاندان اور دوست احباب اکٹھے ہوتے ہیں. پیپل کوک ڈیلیشیس میلس, شیئر گفٹس اینڈ ہیو ریلیجیس ڈیووشن. ڈیووشن کا مطلب ہوتا ہے عقیدت سے, یعنی محبت کے ساتھ یا عقیدت کے ساتھ. ڈیلیشیس کا مطلب ہوتا ہے مزیدار. میلس کھانے کو کہتے ہیں, شیئر بانٹنا, اور گفٹس کہتے ہیں تحفوں کو. کوک مینس پکانا. لوگ مزیدار کھانے بناتے ہیں, تحائف بانٹتے ہیں اور مذہبی عقیدت رکھتے ہیں. آن دس ڈے, اس موقع, اس دن میں, منی از گیون, پیسے دیے جاتے ہیں ایز چیریٹی, خیرات کے طور پر, ٹو دا پور, غریبوں کو. اس دن غریبوں کو خیرات کے طور پر پیسے دیے جاتے ہیں. دا گورنمنٹ ڈکلیئرس 3 پبلک ہالیڈیز آن دس اوکیزن. گورنمنٹ ڈکلیئرس مین اعلان کرتی ہے
3 پبلک ہالیڈیز عام تعطیلات کا آن دس اوکیزن اس موقع پر. گورنمنٹ اس موقع پر 3 عام تعطیلات کا اعلان کرتی ہے.